सामईन इकराम, हम अगली कहानी की तरफ बढ़ते हैं। जनाब अशफाक अहमद साहब की किताब एक मोहब्बत 100 अफसाने। कहानी का उन्वान है रात बीत रही है। कहानी शुरू करते हैं। रात बीत रही है और मैं भी अभी तक ये फैसला नहीं कर सका कि खत लिखूं तो किसे लिखूं। आज दिन भर धुंध छाई रही। हम अपने अपने कैबिनों में घुसे अखबार और तस्वीरों वाले रसाले देखते रहे। चाय आज मामूल से एक बार ज्यादा तकसीम हुई। बाज़ औक़ात ऐसी बेकायदगी बड़ी अच्छी लगती है। मैं अपने कमरे से खरामा खरामा 2 दफा कंट्रोल गया, लेकिन वहां कोई ऐसी मसरूफियत थी कि वो लोग ठीक से मेरी बातों का जवाब नहीं दे सके। मौसम खराब था और लासिल्की प्याम अच्छी तरह समझ में ना आ सकते थे। इतना महसूस होता था कि हमारे सारे लड़ाका तैयारे सलामत हैं। मैंने एक दफा पीटर की आवाज पहचानने की कोशिश भी की, मगर नाकाम रहा। फिर मैं इस तरह रास्ता की हर उभरी हुई कील और बड़ी हुई लकड़ी को ठोकरे मारता हुआ वापस आ गया। जेब से च्युइंगम की एक टिकिया निकाली। पता नहीं ये कब से वहां पड़ी थी। कपड़े की मुसलसल रगड़ से उसकी खांड उतर चुकी थी। मैंने उसे मुंह में डाला तो तुम याद आ गई। अब अंधेरा छाया हुआ है। समंदर बिल्कुल साकिन है। जहाज में अब वो हटकोरे नहीं। अर्शा घर का सहन लगता है जहां हम सब ईंटें खड़ी करके हॉकी से क्रिकेट खेला करते थे। और तुमने मुझे खास तौर पर हिदायत कर रखी थी कि गेंद ईंटों की सींत में ना फेंका करूं, लेकिन मेरी 6 फेंकनों के बाद जेदी तुम्हें पहली बार ही आउट कर दिया करता था। ये तो बताओ, मैंने कभी ऐसी जुर्रत की? मेरा जी चाहता था तुम्हें कभी भी आउट ना होने दूं, और तुमने कहा था कि मेरा जी भी यही चाहता है कि तुम मुझे खिलाते ही रहो। लेकिन अब खुद ही तुमने मुझे इतनी दूर भेज दिया है। यहाँ ना तो कोई तुम्हारे जैसा है, ना तुम्हारे देश का। अंग्रेजी खाने खा खा कर मैं तंग आ गया हूँ। उर्दू में बात के तकरीबन 1.5 महीना बीत चुका है, और तरब अंगेज लम्हा तो शायद एक भी नहीं आया। पानी में जिंदगी बसर करते आज 25वां दिन है, और पता नहीं कितने दिन इसी तरह आसमान के नीचे और सागर की छाती पर गुजर जाएंगे। कल रात पीटर कैबिन में आया और देर तक बैठा रहा। वो मार्गरेट को खत लिखता आया था। फजाई हमला करने से पेशतर हर अमेरिकन हवाबाज अपनी जाने तमन्ना को एक लंबा चौड़ा खत लिखा करता है। पीटर की शक्ल अब तक मेरी आंखों में घूम रही है। वो मेज के एक कोने पर बिल्कुल गैर फौजी अंदाज में भसकड़ा मारकर बैठ गया और मार्गरेट की बातें करने लगा। उससे मुतल्लिक हर बात शुरू करने से पेशतर वो मुस्कुराकर ये जरूर कहता, भला तुम किसी दूसरे की दास्तानी उल्फत में क्या दिलचस्पी लोगे, लेकिन तुम इतने अच्छे हो कि अगर दुनिया में मार्गरेट ना होती तो मैं सिर्फ तुम्हारी दोस्ती के सहारे जिंदगी बसर कर लेता। फिर प्रिंसटन यूनिवर्सिटी की हल्की सी तमहीद के बाद वो तैरने के उस तालाब का जिक्र जरूर करता जहां पहले पहल उनकी मुलाकात हुई थी। मुझे कई हजार मरतबा बताने के बाद भी वो हर दफा इस बात का तज़किरा जरूर करता कि उस दिन मार्गरेट ने सुर्ख रंग की स्कर्ट पहनी हुई थी, और वो लाए का फूल दिखाई देती थी जो आसमान से शबनम के साथ उतरा हो। पीटर का बाप किसी यूनिवर्सिटी में जोग्राफिया का प्रोफेसर है। वो रोमन कैथोलिक ख्यालात का हामी है और अंजील को चूम कर खोलता है। उसकी जोग्राफिया दानी ने पीटर को देश देश की सैर करने पर मजबूर कर दिया, और वो अमेरिकन हवाई फौज में भर्ती हो गया। हम पहली मर्तबा यहाँ मिले हैं और हमारी मुलाकात का आज 25वां दिन है। अमेरिकन बड़े जज्बाती लोग हैं। यही वजह है कि हमारी दोस्ती सालों की जगह मंजिलें दिनों में तय कर गई है। जब मैं वापस आऊंगा तो तुम्हें पीटर की बहुत सी तस्वीरें दिखाऊंगा जो उसने मार्गरेट के साथ खिंचवाई हैं। उनमें एक तस्वीर तो इतनी प्यारी है कि रह रहकर प्यार आता है, जहां मार्गरेट एक सफेद दरीचे में से बाहर के दरख्तों को देख रही है और पीटर उसको देख रहा है। पता नहीं ये खिड़की में से आती हुई रोशनी का असर है या पीटर की आंखों के इशारों की चमक है कि इंतहाई सोच के बावजूद मार्गरेट का चेहरा जगमगा रहा है। ऐसी खुशी से एक बार तुम्हारा चेहरा भी दमक उठा था जब मैं हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि मैं तुम्हें पीटर की बहुत सी तस्वीरें दिखाऊंगा। उसने अपना एल्बम मुझे दे दिया है। इस वक्त आधी रात से ज्यादा बीत चुकी है और अब भी छाई हुई है, बल्कि उसकी तह पहले से दबीज हो चुकी है। सारे समंदर पर अंधेरा छावनी डाले हुए है, लेकिन अब ये होलनाक नहीं लगता। गैलरी में खुलने वाले छोटे से रोजन से किचन की रोशनी आ रही है। बर्तन खनक रहे हैं और कंट्रोल की घंटियां बज रही। पता नहीं ये कब तक बजती रहेंगी। मैं तो हर रोज जल्द ही सो जाता हूँ। नन्ना बल्ब जिसकी रोशनी मेज के एक मरब्बा
ایک مربع فٹ سطح پر مرکوز ہے، وقت مقررہ پر خود ہی بجھ جاتا ہے، پھر صبح چائے کی گھنٹی بیدار کر دیتی ہے۔ یاد ہے ایک مرتبہ جیدی اور بلو نے ایک ٹیلی فون بنایا تھا، سگریٹ کے دو ڈبوں کے درمیان ایک لمبی ڈور باندھ کر ایک ڈبے میں بولتا تھا اور دوسرا کان سے لگا کر سنتا تھا۔ جب وہ تمہاری امی کو یہ انوکھی ایجاد دکھانے لائے تو میں ان کے پاس تخت پر بیٹھا پان پر چونا لگا رہا تھا۔ امی چھالیاں کتر رہی تھی، تم بھی اسی کمرے میں تھی۔ تمہاری امی نے سر ہلا کر کہا، ہاں ہاں ٹھیک ہے، بھیا کو دکھاؤ۔ جیدی نے ایک ڈبہ مجھے دے دیا اور دوسرا تم نے خود بلو سے لے لیا۔ ہمارے ہم کلام ہونے سے پیشتر ان دونوں سائنسدانوں نے یک زبان ہو کر کہا، یہ کمرہ چھوٹا ہے، برآمدے میں چل کر سنیے اور ڈوری کو کھینچ کر رکھیے، نہیں تو بات سنائی نہیں دے گی۔ پھر جب میں نے ڈبے میں منہ ڈال کر کہا، رینا تم نے ڈوری ڈھیل کر دی اور میری بات منہ سے نکلی تو پوری، پر راستے میں پتنگ کی طرح کٹ گئی۔ پھر شاید تم نے میرے چہرے کے اتار چڑھاؤ سے اندازہ لگا کر بات ٹالنے کی کوشش کی تھی کہ بھی جیدی ٹیلی فون تو اچھا ہے مگر اس میں گھنٹی نہیں بجتی۔ اس نے جواب دیا تھا کہ گھنٹی تو سوتے کو جگانے کے لیے ہوتی ہے، یہ ٹیلی فون جاگتے لوگوں کا ہے۔ مجھے جیدی کی بات اب سمجھ میں آنے لگی ہے کہ گھنٹیاں کیوں کر جگایا کرتی ہیں۔ ابھی چند منٹوں کی بات ہے، میں سگریٹ سلگا کر جلتی ہوئی دیا سلائی کا شعلہ دیکھ رہا تھا کہ ہارلو آ گیا اور میری کرسی کے سامنے ڈٹ کر کھڑا ہو گیا۔ یہ میرے طیارے کا توپچی ہے، پہلے نیو یارک میں ایک فٹر تھا، پھر ایئر مین بھرتی ہو گیا اور 2 ہی سالوں میں ایک اچھا نشانچی بن گیا۔ مخالف طیاروں پر اس کی ماری ہوئی باڑیں آج تک اکارت نہیں گئی اور ایک مرتبہ اس کے نشانے میں آ گیا، پھر نہیں ابھرا۔ ابھی مجھ سے کہہ رہا تھا کہ میں جہاز کے نچلے عرصہ سے ہو کر آیا ہوں، جہاں ہمارا طیارہ پڑا ہے اس کی آب و تاب ہی نرالی ہے اور وہ دوسرے طیاروں میں سب سے الگ دکھائی دیتا ہے۔ میں اس کے پروں پر سلیپ کا نشان بنا کر آیا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح نے آج تک میرے طیارے کو سبکسار نہیں کیا، اب بھی اس سے یہی دعا ہے۔ پھر وہ ذرا جھک کر بولا، آپ نے کسی کو خط نہیں لکھا؟ میں تو 3 لفافے لکھ کر ڈاک کے ڈبے میں چھوڑ آیا ہوں اور سوچ رہا ہوں کہ ڈولی کو بھی خط لکھوں یا نہیں، وہ میری سب سے پہلی آشنا ہے۔ وہ تو چلا گیا لیکن مجھے ایک گہری سوچ میں چھوڑ گیا۔ اچانک مجھے تم یاد آ گئی اور میں سوچنے لگا کہ کس کو خط لکھوں، اور میں ابھی تک کچھ فیصلہ نہیں کر سکا۔ جن دنوں میں ایف اے پاس کر کے اچھا خاصا آوارہ گرد ہو گیا تھا تو میری والدہ نے تمہاری امی سے تمہاری موجودگی میں میری خودسری کی ساری داستان کہہ دی تھی، اور تمہاری امی صرف اتنا کہہ کر چپ ہو گئی تھی کہ آج کل کے سارے لڑکے باغی ہو گئے ہیں، اور تم نے مجھے اسی دن ڈیوڑی میں روک کر کہا تھا، بی اے کا داخلہ ابھی بند نہیں ہوا، کسی کالج میں داخل کیوں نہیں ہو جاتے؟ میں نے کہا تھا ہو جائیں گے، ایسی کون سی جلدی ہے، میرا دل پڑھنے کو نہیں چاہتا لیکن میرا چاہتا ہے۔ تم تو پڑھ رہی ہو، اپنے لیے نہیں تمہارے لیے کہہ رہی ہوں، کم از کم بی اے تو کر لو۔ بی اے؟ میں نے کہا تم کہتی ہو تو سوچیں گے، لیکن اے بی کورس لے کر کرنا ہوگا۔ اے بی کورس یعنی حساب؟ ہاں لیکن رینا یہ تو بہت مشکل ہے، بلکہ ناممکن ہے۔ آگے ایف اے ہی بڑی مشکل سے پاس کیا ہے، اچھا اے کورس اور فلسفی صحیح، مگر کچھ نہیں، تم نے کہا پہلے ہی تم کو بڑی رعایت دے دی ہے۔ دوسرے دن میں کالج میں داخل ہو گیا، پھر تم بڑی عزت کرنے لگی اور مجھ سے ضدی بچوں کی طرح چمکار کر کام لینے لگی۔ ایک دفعہ جب میں تمہارے چھوٹے بھائی کے ساتھ تمہیں کالج سے لانے کے لیے چچا ابا کی موٹر لے کر آیا تو تم نے کار میں بیٹھتے ہوئے اپنے بھائی سے کہا تھا، ارشد تم مت چلانا۔ اس سے مجھے تمہاری نظروں میں اپنی برتری کا احساس ہوا، تو مجھے اچھی لگنے لگی، بہت اچھی، سب سے اچھی۔ ایسے ہی ایک دن جب میں ایک لفافہ جس کے فلیپ کی گوند تقریباً اتر چکی تھی پانی لگا کر بند کر رہا تھا تو تم ہنس پڑی تھی اور لفافہ میرے ہاتھ سے جھپٹ کر کہا تھا، یہ ایسے بند نہیں ہوگا، جکڑنے والی چیز اکھڑ چکی ہے، یہاں تو یہی پرانا طریقہ استعمال کرنا پڑے گا، اور پھر لب لگا کر لفافہ بند کر کے آکسفورڈ ڈکشنری کے اندر رکھ دیا تھا۔ لیکن میں نے فوراً وہاں سے یہ کہہ کر کھینچ لیا تھا کہ ٹھہرو، مجھے بھی تو یہ طریقہ سیکھنے دو۔ خدا معلوم پھر کتنے ہی ایسے لفافوں سے پالا پڑا۔ لفافہ پھر کھلا، زبان دوبارہ پھری اور پھر اسی طرح آکسفورڈ ڈکشنری کے نیچے دبا دیا گیا، لیکن پھر تم نے بھرپور نگاہوں سے مجھے نہیں دیکھا، ایسے ہی جگنوں سے جھپکاتی رہی اور اٹھ کر چلی گئی۔ بعض اوقات تمہاری راہبری بھی
चौकड़ियां भूल जाती थी। अक्सर ऐसे भी हुआ कि तुमने अपनी पसंद पर मेरी मर्जी को कुर्बान कर दिया और मैंने पता नहीं क्यों कुर्बान होने दिया। मैं बालों में टेढ़ी मांग निकालता था, लेकिन तुमने कहा मुझे दरमियान में पसंद है। मैंने कंघी तुम्हारे आगे बढ़ा दी तो तुमने कहा मैं खुद नहीं निकालूंगी। फिर मेरी मांग खुद ब खुद सीधी निकलने लगी, पर उन बालों को हसरत ही रही कि कभी तुम्हारे हाथों से मिन्नत पजीर शान ना हूं, कि कभी तुम्हारे हाथों से मिन्नत पजीर शान ना हूं। एक बार जब मैं किराए की नई साइकिल लेकर सारा दिन इधर उधर घूमता रहा और शाम को दुकान बंद हो गई थी और मैं साइकिल लेकर घर आ गया था, तो रात को खुली हुई चांदनी देखकर तुम्हारा जी चुराया। तुम साइकिल बरामदे से बाहर गली में निकाल कर ले गई, लेकिन चलाता कौन उस वक्त अगर मैं ना होता तो पता नहीं तुम कितनी देर ऐसे ही खड़ी रहती। फिर मैंने ही तुम्हें आगे बिठाकर गली के उस सिरे तक सैर करवाई, लेकिन ऊंचे नीचे गड़ों वाली जमीन पर साइकिल उछलती रही और मेरी ठोड़ी तुम्हारे सर से टकराती रही। और वापसी पर जब मैंने ये राय दी कि दुकानों की कतार का चक्कर काटकर अपने घर के पिछवाड़े जा उतरेंगे, क्योंकि वो रास्ता हमवार था, तो तुमने मेरी तजवीज रद्द कर दी थी। अगर इस तरह एक बार फिर मेरी ठोड़ी तुम्हारी मांग को छूती रही थी तो मेरा क्या कसूर। जब तुम कॉलेज से दोपहर को घर आती थी तो मैं अपनी खिड़की खोले हुए बैठा होता। हमारे घर के एंड सामने एक छोटी सी खाई थी जिसे तुम हमेशा फलांग कर गुजरा करती थी। तुम्हारे साथ और दो तीन लड़कियां भी होती, मगर वो कभी उस तरह ना गुजरी थी। या तो उससे कतरा जाती या एक पांव उसमें उतार कर दूसरा अगले किनारे पर रख देती। मैं यही नजारा करने के लिए खिड़की के पट खोले रखता था। खिड़की के पट खोले रखता था। थोड़े अरसे बाद वो खाई पुर हो गई, लेकिन तुमने अपना अंदाज ना बदला। तुम उस ताजा डली हुई मिट्टी पर से उसी तरह से गुजरती रही जैसे खाई से गुजरती थी, और वो निशेब पर होने के बावजूद मेरी खिड़की बंद ना हुई। जब मैंने खुदा को मानना छोड़ दिया तो औरों के साथ तुम्हें भी रंज हुआ। भाईजान से मेरी लंबी लंबी बहसें सुनकर तुमने मुझसे पूछा था, आखिर आप खुदा को मानते क्यों नहीं? तो मैंने कहा था कि उसके मानने या ना मानने से इंसानी जिंदगी पर कोई असर नहीं पड़ता। तो तुमने जवाब दिया था कि मैं तो समझती थी फलसफा से तुम्हारा दिमाग रोशन हो जाएगा, पर रोशन ही हो रोशन ही तो हुआ है। मैंने कहा था, जब वक्त और फासला में वक्त और फासला में कुछ नहीं समझती। तुमने बात काट कर कहा, आज से खुदा को माना करो। लेकिन कुछ नहीं, जो कहती हूँ कि खुदा है, पर अच्छा तो जाकर खिड़की बंद कर लो, समझ लो कि आज से वो खाई पुर हो चुकी। मैं तुमसे तो शायद ना डरता, लेकिन तुम्हारी धमकी से डर गया, और उस दिन मुझे हर शय में खुदा का ज़हूर नजर आने लगा। कल रात पीटर मेरे पास आया था और देर तक बैठा रहा था, मगर आज नहीं आया। मैंने कहा ना कि वो बड़ा जज्बाती है। एल्बम दे गया है जिसे अब तक मैं कई बार देख चुका हूँ। अब भी वो मेरे सामने खड़ा अब भी वो मेरे सामने खुला पड़ा है। 3 बजे शब तैयारों ने टेक ऑफ किया। अब इस वक्त मजे से सो रहे थे हम उस वक्त मजे से सो रहे थे। सुबह सुबह मैं कंट्रोल गया, लेकिन वहां हद दर्जा की मसरूफियत थी। चंद मिनट तक पीटर के पैगाम का इंतजार करने के बाद मैं अपने कैबिन में वापस आ गया। दोपहर को हमें विंग कमांडर ने बुलाया। देर तक नक्शा फैलाए हम इधर उधर निगाहें दौड़ाते रहे। फिर एक खाका मुरतब हुआ और हमें पोजीशन समझा दी गई। मैं फिर आकर पीटर का एल्बम देखने लगा, जिसके आखिर में मार्गरेट की एक तस्वीर थी, जहां वो पीटर की पिकअप पहने हुए हंस रही है। 8 तारे वापस आ गए, मगर पीटर नहीं आया। कंट्रोल ने प्याम दिया, मगर कोई जवाब ना मिला। हम सब अरशा जहाज पर निकल आए और आसमान की तरफ निगाहें उठाए इंतजार करने लगे। तशवीश बढ़ती गई। विंग कमांडर मायूस हो गया, लेकिन हम लौटकर अपने कैबिनों में नहीं गए। समंदर मुतलातम हो गया था। दूर तक नीला नीला पानी बिल्कुल स्याह हो गया और जहाज डोलने लगा। बड़ी बड़ी लहरें उठती और जहाज से सर मारने लगती। बहुत सी ऊंची ऊंची लहरें अरशे जहाज पर आकर फैलने लगी। हमारे बूट पानी में डूब डूब जाते और पतलूनों के पांचे टखनों से लिपट जाते, लेकिन सबकी निगाहें आसमान में गड़ी हुई थीं। फिर अचानक स्याह बादल उमड़ा और तेजी से हमारी तरफ फैलने लगा। हमारा त्यारा आ रहा था, अपने पीछे धुएं का एक दबीज बगोला छोड़े। उसका एक पर जल रहा था
اور اس میں سے لمبے لمبے شعلے نکل رہے تھے۔ سب ایک طرف ہو گئے اور طیارہ گویا عرشہ پر آ کر گر پڑا۔ ہم نے ربڑ کے نلوں سے اس پر پانی کی بچھاڑ کر دی اور پھر اس کی ارد جلی چتا پر پل پڑے۔ میں نے کاکپٹ کھول کر جب پیٹر کو باہر نکالا تو اس نے مسکرانے کی کوشش کی، لیکن اس کی آنکھیں دھندلا گئیں۔ اسٹریچر منگوایا اور اسے لے گئے۔ توپچی کا پتہ نہ تھا۔ پیٹر نے اپنے ناتواں ہاتھوں میں میرا ہاتھ لے کر کہا، ذرا میرا البم تو لاؤ۔ ہارلو میرے پاس کھڑا تھا۔ میں نے اسے کہا اور جب وہ لے آیا تو پیٹر نے کہا، آخری تصویر نکالو۔ میں نے مارگریٹ کی وہی تصویر نکالی۔ پیٹر نے اسے اپنی دھندلی نگاہوں سے دیکھا اور بولا، اسے میرے قریب تو کر دو۔ جب میں نے اسے قریب کر دیا تو بولا، ذرا اور نزدیک۔ اس کے بعد اس نے کہا، مارگریٹ نے کہا تھا کہ مرد فوج میں بھرتی ہونے کے لیے پیدا ہوتے ہیں۔ دیکھو میری ٹوپی پہن کر کس قدر خوش نظر آتی ہے۔ اسے ہوائی فوج سے بہت انس تھا۔ اس کی تمنا تھی کہ میں ایک اچھا پائلٹ بن سکوں۔ میں پائلٹ تو بن گیا مگر شاید اچھا نہیں۔ یہ اکثر کہا کرتی تھی کہ جب تم وردی پہن کر پرنسٹن کی گلیوں میں چلا کرو گے تو ہر بری اور بحری فوجی ہمیں سلام کیا کرے گا۔ کاش اس کی یہ آرزو پوری ہو سکتی۔ شام کو ہم سب نے پیٹر کو اس کے جلے ہوئے جہاز میں ڈال دیا اور ٹوپیاں اتار کر اس کے سامنے سر جھکا کر کھڑے ہو گئے۔ امریکنوں نے نہایت دردناک مگر اونچے سروں میں وہی مشہور گیت گانا شروع کر دیا، آج تمام روئے زمین امریکہ کے پروں کے نیچے ہے۔ پھر اس کے جہاز کو آہستہ آہستہ دھکیل کر ہم نے سمندر میں پھینک دیا۔ ایک بڑا سا بھنور پیدا ہوا اور پھر طیارے کی جلی ہوئی دم اس میں غرق ہو گئی۔ ونگ کمانڈر نے کہا، ایک اچھے ہوا باز کو کتنا اچھا تابوت ملا۔ آج صبح میرا ٹیک آف ہے اور ہم اسی عرشہ سے اڑیں گے جہاں کل رات ایک اچھا ہوا باز اڑا تھا، لیکن اس میں پریشانی کی کوئی بات نہیں۔ ہارلو بہت اچھا نشانچی ہے، اس کا نشانہ کبھی خطا نہیں گیا۔ میں تمہیں پریشان نہیں کرنا چاہتا۔ میں تو ابھی تک فیصلہ بھی نہیں کر سکا کہ خط لکھوں بھی تو کسے لکھوں۔